बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़। आज 29 अगस्त 2026 है और इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक 16 रबीउल अव्वल 1448 हिजरी है। दोस्तों, सऊदी अरब खलीजी ममालिक और दुनिया भर से अहम खबरों के साथ आपको खुशामदीद कहा जाता है। हमेशा की तरह जवाज़त अकामा, वीज़ा, लेबर कवानीन, हज, उम्रा, सफ़र और रोज़मर्रा ज़िंदगी से मुताल्लिक़ अहम और मुस्तनद मालूमात अब से शेयर की जाएंगी। आज के इस न्यूज़ बुलेटिन में हम आपको बताएंगे वो अहम अपडेट्स जो सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्की कारकुनों, फैमिलीज़ और मुसाफिरों के लिए जानना ज़रूरी है। हमारा मकसद सिर्फ खबर सुनाना नहीं बल्कि इसकी आसान वजाहत अब तक पहुंचाना है ताकि आप हर पहलू को बेहतरीन अंदाज से समझ सके। तो आइए बगैर किसी ताख़ीर के शुरू करते हैं आज की अहम खबरें। सऊदी अरब में मौसम ख़िज़ा के दौरान मामूल से ज़्यादा बारिशों की पेशगोई कर दी गई है। तफसीलात के मुताबिक सऊदी अरब में इस साल मौसम ख़िज़ा के दौरान ममलकत के बेशतर इलाकों में मामूल से ज़्यादा बारिशें होने का इम्कान ज़ाहिर किया गया है, जबकि अक्टूबर में बारिशों की शिद्दत निस्बतन ज़्यादा रहने की तवक्को है। सऊदी नेशनल सेंटर फॉर मेट्रोलॉजी ने सितंबर, अक्टूबर और नवंबर के लिए मौसमी पेशगोई जारी की है, जिसका मकसद मुतवक्के मौसमी सूरत-ए-हाल से निमटने के लिए मुतल्लिका हुक्काम को बरवक्त इक़दामात में मदद फराहम करना है। पेशगोई के मुताबिक सितंबर में मदीना मुनव्वरा, तबूक, अल-जुफ, हाइल, मक्का मुकर्रमा, रियाज़, अल-क़स्यम, हुदूद अल-शमालिया और मशरक़ी रीजन के बाज़ इलाकों में मामूल से ज़्यादा बारिशों का इम्कान है। अक्टूबर में बारिशों का दायरा मज़ीद वसी होने की तवक्को है, जबकि नवंबर में भी कई इलाकों में मामूल से ज़्यादा बारिशें जारी रहने का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। दूसरी जानिब माहिरीन मौसमियात अब्दुलअज़ीज़ अल-हिस्यनी के मुताबिक सितंबर मौसम की तब्दीली का अहम महीना है। इस दौरान गर्मी में बतदरीज कमी आना शुरू होती है, रातें निस्बतन खुशगवार होती हैं और बारिशों के इम्कानात भी बढ़ जाते हैं। याद रहे कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में हालिया दिनों गरज चमक के साथ बारिशों की इत्तलाआत भी सामने आई है, इसलिए शहरियों और मुकीम अफराद को मौसमी सूरत-ए-हाल के दौरान एहतियात और मुतल्लिका हुक्काम की हिदायत पर अमल करने की हिदायत की जाती है। सऊदी अरब में गैर मुल्की कारकुनों के लिए आर्टिकल 39 की अहम वजाहत जानना इंतहाई ज़रूरी है। किसी दूसरे कफील के पास काम करने और अपने रजिस्टर्ड स्पॉन्सर के अलावा कहीं और काम करने से पहले चंद बातें लाजमी समझ लें। दोस्तों, सऊदी अरब में काम करने वाले गैर मुल्की कारकुनों के लिए लेबर कानून का आर्टिकल 39 एक निहायत अहम कानून है, जिसका ताल्लुक कारकुन के किसी दूसरे आजिर के लिए काम करने और अपने ज़ाती अकाउंट पर काम करने से मुताल्लिक है। सऊदी वज़ारत इंसानी वसाइल के मुताबिक आर्टिकल 39 के तहत आजिर अपने कारकुन को किसी दूसरे आजिर के लिए अपने ज़ाती अकाउंट पर काम करने की इजाज़त नहीं दे सकता। इसी तरह कारकुन भी किसी दूसरे आजिर के लिए और अपने ज़ाती अकाउंट पर काम नहीं कर सकता जब तक इसके लिए मुकर्ररा कानूनी कवायद और सरकारी तरीक़ाकार पर अमल न किया जाए। इसका मतलब यह है कि अगर कोई गैर मुल्की कारकुन अपने अकामा और मौजूदा मुलाजमत के अलावा किसी दूसरे शख्स, कंपनी या इदारे के लिए काम करना चाहता है तो सिर्फ ज़बानी इजाज़त, ज़ाती रज़ामंदी को काफ़ी नहीं समझा जा सकता। इसी तरह किसी गैर मुल्की कारकुन को गैर कानूनी तौर पर अपने पास काम पर रखना भी आजिर के लिए मसला बन सकता है। वज़ारत इंसानी वसाइल ने वाज़े किया है कि ऐसे मामलात की निगरानी, खिलाफ वर्जियों की निशानदेही और कानूनी कार्रवाई मुतल्लिका हुक्काम की जिम्मेदारी है। लिहाजा गैर मुल्की कारकुनों को चाहिए कि इजाफी काम, दूसरे इदारे में मुलाजमत और अपने ज़ाती कारोबार के हवाले से कोई कदम उठाने से पहले कानूनी इजाज़त और सरकारी तरीक़ाकार की मुकम्मल तस्दीक करें। याद रखें, सऊदी अरब में मुलाजमत के दौरान सिर्फ अकामा और कफ़ील की ज़बानी इजाज़त को बुनियाद बनाकर दूसरे आजिर के लिए काम करना महफूज कानूनी रास्ता नहीं है। ये मालूमात सऊदी वज़ारत इंसानी वसाइल के सरकारी मवाद की बुनियाद पर पेश की गई है। अब बात करते हैं इस आर्टिकल के इस हिस्से की जिसको बुनियाद बनाकर बहुत से गैर सऊदी वर्कर्स फ्रीलांसर्स के तौर पर काम कर रहे हैं। ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आर्टिकल 39 के बावजूद कारकुन दूसरे कफील के पास कानूनी तौर पर मुलाजमत कैसे मुंतकिल कर सकता है। इसका तरीक़ा क्या है?
دوستو، سعودی وزارت انسانی وسائل کے مطابق غیر سعودی کارکن کی سروس دوسرے آجر کو منتقل کرنے کے لیے کیوا پلیٹ فارم پر باقاعدہ ٹرانسفر آف ایمپلائی سروس کی سہولت موجود ہے۔ نئے آجر کی جانب سے کیوا پر کارکن کی سروس ٹرانسفر کی درخواست شروع کی جاتی ہے، کارکن کی معلومات اور نیا ملازمت کا معاہدہ شامل کیا جاتا ہے، جبکہ کارکن اپنے کیوا افراد اکاؤنٹ میں جا کر ٹرانسفر کی درخواست اور معاہدے کو قبول اور مسترد کر سکتا ہے۔ وزارت کے مطابق یہ عمل مکمل ہونے کے بعد کارکن کی معلومات نئے آجر کے ریکارڈ میں منتقل ہو جاتی ہے۔ تاہم نئے آجر اور کارکن دونوں کے لیے مقررہ شرائط پوری کرنا ضروری ہے۔ یہاں ایک اور اہم بات غیر ملکی فوڈ ڈیلیوری ورکرز کے لیے ہے۔ اگر کوئی غیر سعودی کارکن اپنی موجودہ ملازمت کے ساتھ کسی دوسرے آجر اپنے ذاتی اکاؤنٹ پر فوڈ ڈیلیوری کا کام کرتا ہے تو صرف اسے فری لانسر کہنا خود بخود قانونی نہیں بناتا۔ وزارت کی موجودہ فری لانسر ورک ڈاکومنٹ سروس میں بنیادی اہلیت کے طور پر سعودی شہریت اور ایکٹیو ابشر اکاؤنٹ درج ہے۔ وزارت نے فوڈ ڈیلیوری کے لیے فری لانس پروگرام بھی متعارف کرایا، لیکن سرکاری معلومات اسے سعودی شہریوں کے لیے فری لانس ورک کے دائرے میں بیان کرتی ہے۔ لہذا غیر ملکی کارکن کے لیے کسی ڈیلیوری ایپ پر اپنی موجودہ ملازمت سے ہٹ کر کام کرنا بغیر متعلقہ قانونی اجازت مجاز ورک انتظام کے آرٹیکل 39 کے تحت مسئلہ بن سکتا ہے، کیونکہ آرٹیکل 39 دوسرے آجر کے لیے اور اپنے ذاتی اکاؤنٹ پر کام کرنے کو مقررہ قانونی قواعد اور طریقہ کار کے بغیر منع کرتا ہے۔ اسی لیے غیر ملکی کارکنوں کو چاہیے کہ دوسرے کفیل، دوسری کمپنی اور فوڈ ڈیلیوری سمیت کسی اضافی کام کا آغاز کرنے سے پہلے کیوا اور متعلقہ سرکاری نظام میں اپنی قانونی حیثیت اور اجازت کی تصدیق ضرور کریں۔ صرف موجودہ کفیل کی زبانی اجازت اقامہ اور کسی موبائل ایپ پر رجسٹریشن کو قانونی ورک پرمٹ کا متبادل نہ سمجھیں۔ یہی احتیاط آپ کو آرٹیکل 39 سے متعلق ممکنہ خلاف ورزی سے بچانے میں مدد دے سکتی ہے۔ یہاں ایک اچھی بات یہ ہے کہ وزارت کے پاس اجیر کے ذریعے مخصوص حالات میں عارضی ورک پرمٹ کی سہولت بھی موجود ہے، اس لیے دوسرے ادارے کے لیے کام اور غیر قانونی طور پر دوسرے ادارے کے لیے کام کو ایک ہی چیز نہیں سمجھنا چاہیے۔ دوستو، اب ہم سعودی عرب میں ٹریفک خلاف ورزیوں پر الیکٹرانک اعتراض کے حوالے سے اہم وضاحت پر کچھ بات کریں گے۔ سعودی عرب میں ٹریفک خلاف ورزی کا چالان ہونے کی صورت میں ڈرائیور کو بعض حالات میں الیکٹرانک طریقے سے اعتراض درج کرانے کی سہولت حاصل ہے، لیکن سوشل میڈیا پر ایک پیغام گردش کر رہا ہے جس میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ہر شخص کو سال میں صرف 5 بار الیکٹرانک اعتراضات جمع کرانے کا حق حاصل ہے، اور 5 اعتراضات مکمل ہونے کے بعد اگر کوئی خلاف ورزی ہو جائے، چاہے وہ غلط بھی ہو، تو پورے سال مزید الیکٹرانک اعتراض نہیں کیا جا سکتا۔ اس حوالے سے گاڑی چلانے والوں کو محتاط رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ کسی سوشل میڈیا پوسٹ اور وائرل میسج کو سرکاری قانون سمجھنا اور محکمہ ٹریفک کی وارننگ سمجھنا درست نہیں ہے۔ اگر آپ کو کسی ٹریفک خلاف ورزی پر اعتراض ہے تو پہلے متعلقہ سرکاری پلیٹ فارم، خاص طور پر ابشر میں دستیاب اعتراض کی سہولت اور اپنی اہلیت چیک کریں۔ اعتراض درج کرنے سے پہلے خلاف ورزی کی تفصیلات، تاریخ اور مقام کو بھی اچھی طرح دیکھ لیں، تاکہ اگر واقعی کوئی غلطی ہوئی ہے تو اسے مقررہ طریقہ کار کے مطابق چیلنج کیا جا سکے۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ٹریفک چالان کے بارے میں کسی بھی وائرل دعوے پر عمل کرنے سے پہلے سرکاری سعودی ذرائع سے تصدیق ضرور کریں۔ دوستو، اس چینل کے ذریعے میری کوشش رہی ہے کہ آپ کو ہمیشہ یہی مشورہ دوں کہ ٹریفک اقامہ، جوازت اور لیبر قوانین سے متعلق معلومات صرف معتبر اور سرکاری ذرائع سے حاصل کریں۔ اگر کسی خلاف ورزی پر الیکٹرانک اعتراض کی سہولت دستیاب نہ ہو تو متعلقہ ٹریفک اتھارٹی سے رابطہ کر کے قانونی طریقہ کار معلوم کیا جا سکتا ہے۔ اپنی اور دوسروں کی حفاظت کے لیے ٹریفک قوانین کی پابندی کریں، کیونکہ اعتراض کا حق اپنی جگہ، لیکن خلاف ورزی سے بچنا سب سے بہتر راستہ ہے۔